कहीं नहीं है। या अली या हुसैन। अरे सच्चे अगर अली के लेकिन समाज में जिस तरह की बुराइयां इस वक्त आ चुकी हैं कि लोग खेल कूद तरह तरह के माहौल बना करके और माहौल को ऐसा बना देना कि जैसे लगता है कि ये मुहर्रमुल हराम खेल कूद का ये है। नहीं, जो चीज़ें चलते आ रहा है, हालांकि अब थोड़ा कम हो रहा है, तो ये भी तो लोग कहते हैं कि विरासत से चलते आ रहा है। आपके बाप दादा परदादा जो कर रहे थे, लाठी भाला तलवार ढोल बाजा ताशा, तो क्या वो लोग गलत कर रहे थे? देखिए खेमे आंकड़ा जो विरासत से निकलते आ रहा है, वो आप क्या कह रहे हैं कि वो निकलना चाहिए? जो लोग समाज में कल भी फजूल थे, आज भी वो फजूल है। स्वागत है। आप सबको पता है मुहर्रम का महीना है। अरबिक कैलेंडर के हिसाब से मुहर्रम जो है आपका पहला महीना होता है। आज यानी 29 तारीख को 10 मुहर्रम होगा। उस दिन अलग अलग तरीके से मुहर्रम को लोग मनाते हैं। सही तरीका क्या है, इस महीने का इम्पोर्टेंस क्या है, ये तमाम चीज़ें हम लोग समझने की कोशिश करेंगे। अभी हमारे साथ ऑल मदरसा युवा शिक्षक संघ के प्रदेश अध्यक्ष मौलाना इमरान साहब है। जी सर, स्वागत है हमारे चैनल पर आपका। शुक्रिया। जी। मुहर्रमुल हराम के मौके से जिस तरीके से लोगों ने माहौल बना रखा है, ये खेल कूद इन सब चीज़ों से बचकर, शरीयत में इन चीज़ों की कोई इजाज़त नहीं है कि खेल कूद किया जाए और तरह तरह के मामलात खड़ा करके माहौल को ऐसा बनाया जाए जिससे समाज को तकलीफ़ पहुँचे। शरीयत इसकी इजाज़त नहीं देती है, बल्कि मुहर्रमुल हराम इमाम हुसैन से जुड़ी हुई चीज़ें हैं। अगर इमाम हुसैन नहीं होते तो आज ये मुहर्रमुल हराम का महीना भी नहीं होता। करबला की तारीख़ हमें ये बताती है। सबसे पहले ज़रूरत इस बात की है कि इस महीने में हम लोग रोज़ा रखें, कुरान की तिलावत करें, दुआ करें, अल्लाह की इबादत करें और अपने लिए भी दुआ करें, और जितने भी अल्लाह के राह में शहीद हुए उनके लिए भी दुआ करें। लेकिन समाज में जिस तरह की बुराइयां इस वक्त आ चुकी हैं कि लोग खेल कूद तरह तरह के माहौल बना करके और माहौल को ऐसा बना देना कि जैसे लगता है कि ये मुहर्रमुल हराम खेल कूद का ये है। नहीं, जो भी नए बच्चे हैं या शरीयत के मुताबिक अपनी ज़िंदगी को नहीं गुजार रहे हैं, उनको शरीयत के मुताबिक ज़िंदगी गुजारने की ज़रूरत है, ताकि समाज को एक मैसेज जाए कि अल्लाह के नबी के नवासे की तारीख़ को अगर हमें ज़िंदा रखना है तो इन सब चीज़ों से अलग होकर मुहर्रम की 10वीं तारीख़ हो, 9वीं तारीख़ हो, खेल कूद इन सब चीज़ों से अलग होकर एक और बात समझने की कोशिश करें। जो चीज़ें चलते आ रहा है, हालांकि अब थोड़ा कम हो रहा है, तो ये भी तो लोग कहते हैं कि विरासत से चलते आ रहा है। आपके बाप दादा परदादा जो कर रहे थे, लाठी भाला तलवार ढोल बाजा ताशा, तो क्या वो लोग गलत कर रहे थे? देखिए शरीयत में यजीदी का जो तरीक़ा है, मुहर्रमुल हराम के मौके से जो यजीदियों का तरीक़ा रहा है, वो तरीक़ा अपनाने से क्या आप अपने आप को ये कह सकते हैं कि हम हुसैन के मानने वाले हैं? हुसैन ने कभी भी तलवार हो या लाठी हो इन सब चीज़ों से समझौता नहीं किया, बल्कि इमाम हुसैन ने दीन को बचाने के लिए, शरीयत की हिफाजत के लिए अपने तन मन धन सारी चीज़ों को कुर्बान कर दिया। इसलिए बाप दादा की बातों को कहकर, क्या बाप दादा ने यही कहा कि आप जो है खेल कूद कीजिए? ये नहीं कहा, बल्कि उन लोगों ने भी यही कहा कि न्याज करो, फातिहा कराओ, उनके नाम ईसाले सवाब कराओ, ये कहा। इन सब चीज़ों से, बुरी चीज़ों से इस्लाम रोकता है और इससे बचने की ज़रूरत है। आप सोच सकते हैं कि एक प्रशासन जब मुहर्रम का महीना आता है, कितना मेहनत वो लोग करते हैं, कितने मेहनत के साथ इस त्यौहार को मनाने के लिए सारे प्रशासन के लोग और जो भी लोग इस तरह के लगे हुए हैं। जैसे हमारे इमाम साहब लोग हैं, मस्जिद के इमाम जो होते हैं, वो खड़े होकर मेंबर से कहते हैं कि आप लोग नमाज़ पढ़ें, तिलावत करें, कुरान की तिलावत करें, और शहदा को अगर याद करना है तो ज़िक्र व अस्कार करें। इससे बेहतर कोई तरीक़ा है कि आप पढ़ेंगे तो आपको फ़ायदा होगा, कुरान पढ़ेंगे तो घर के अंदर बरकतें भी होंगी, और उनके लिए दुआ करें। इससे बेहतरीन चीज़ क्या है? इसलिए इन सब चीज़ों से बचकर शरीयत का जो हुक्म है उसको अपनाने की ज़रूरत है। पुराने लोगों के ने ये कभी नहीं कहा कि इस तरीके से मुहर्रम होगा। मुहर्रम का जो इस हिस्ट्री है, इतिहास है, जो उसको थोड़ा सा जो आज के यूथ हैं, यंग हैं,
ان کو تھوڑا سا آپ بتائیں. دیکھیے آج کل کے جو شریعت کے مطابق چلنے والے جو محرم الحرام کا جو مسئلہ ہے، ہم کو نہیں لگتا کہ یوتھ اس پر کوئی بہت ریسرچ کرتا ہے، بہت پڑھتا ہے، ایسا کچھ نہیں ہے. وہ تو صرف واٹس ایپ اور موبائل میں لگا ہوا ہے. محرم الحرام کی تاریخ کو جب آپ پڑھتے ہیں، جیسے ذکر و اذکار ہوتا ہے، ایک چھوٹے سے وقت میں محرم کی ٹوٹل فضیلت کو نہیں بیان کیا سکتا. ہاں اتنا ضرور ہے کہ سماج کے اندر جو گڑبڑی کرنے والے ہیں یا سماج کے اندر جو غلط طریقے سے اس کو لائے ہیں، اس کو دور کرنے کی ضرورت ہے. یہی اچھا طریقہ ہے. امپورٹنس آپ قرآن پڑھیے، امام حسین کو یاد کیجئے، ننھے علی اصغر کو یاد کیجئے، کربلا کی تاریخ کو آپ ذکر و اذکار میں بدلیے، آپ بیٹھیے اس پر کربلا کی تاریخوں کو سنیے. کہیں نہیں ہے یا علی یا علی یا حسین. ارے سچے اگر یہ- آپ سچے اگر علی کے ہیں اور حسین کے شیدائی ہیں تو طریقہ کیا ہے؟ تو یہ طریقہ امام نہیں ہے. حسین نے یہ طریقہ صحیح ہے کہ امام حسین آخری وقت تک قرآن کی تلاوت کرتے رہے. خیمہ لٹ رہا ہے لیکن قرآن کی تلاوت ہو رہی ہے. بچے ان کے شہید ہو رہے ہیں اللہ کے راہ میں لیکن قرآن کی تلاوت ہو رہی ہے. انہوں نے صاف کہا کہ صبر کے دامن کو ہاتھ سے چھوٹنے مت دو بلکہ قرآن کو مضبوطی سے تھامو، قرآن کو پڑھو. یہی سچائی کے ساتھ امام حسین نے کربلا کے میدان میں دیا ہے اور اسی پہ ہمیں عمل کرنے کی ضرورت ہے. اور سماج کے وہ لوگ جو محرم سے اپنا ناطہ کو جوڑ کر رکھے ہیں ان کو بھی ان سب چیزوں پر دھیان دے کر اور ہر گاؤں میں ہر سماج میں ایسا ایک ماحول بنے کہ کوئی گڑبڑی کسی طرح کی کوئی نہ ہو بلکہ ایک ساتھ بیٹھ کر شریعت کے مطابق امام حسین کی یاد کو منایا جائے. یہی اچھا طریقہ اور سچا طریقہ ہے. نعرہ لگانے والے تو بہت ہے، رات دن کہتے ہیں کہ ہمیں امام حسین سے شیدائی کرتے ہیں. امام حسین نے نماز کو ترک کیا؟ امام حسین نے قرآن کو ترک کیا؟ نہیں، بلکہ خیمے لوٹ آنکھڑا جو وراثت سے نکلتے آ رہا ہے وہ آپ کیا کہہ رہے ہیں کہ وہ نکلنا چاہیے؟ جو لوگ سماج میں کل بھی فضول تھے آج بھی وہ فضول ہے. شریعت میں جو کہا گیا ہے وہی سچ ہے اور شریعت میں کوئی تبدیلی نہیں ہو سکتی. ان سب چیزوں کو اکھاڑا کے نام پر کیا ہوتا ہے اکھاڑا؟ بولیے تو آپ بتائیے کہ بچے سب پٹی باندھ کر اور لاٹھی لے کر نکل جاتے ہیں، یہ کوئی طریقہ ہے؟ یہ تو طریقہ امام حسین نے نہیں بتایا. امام حسین سے اگر سچی محبت ہے، سچا اگر آپ مطلب انسان پیار کرنے والا ہے تو روزہ رکھیے نا، قرآن کی تلاوت کیجئے، ذکر و اذکار کیجئے. اس سے بڑھیا طریقہ کیا ہے؟ امام حسین نے اسلام کے خاطر اسلام کو بچانے کے لیے کربلا کے میدان میں گئے اور یزیدیوں سے جو سامنا ہوا وہ سب یزیدیوں کا طریقہ ہے. اس سے بچنے کی ضرورت ہے اور سماج کو جاگروک کرنے کی ضرورت ہے کہ ان سب چیزوں سے الگ ہو جاؤ. دیکھیے نئے نئے بچوں کو آج کل کیا ماحول ہے، نہ وہ مدرسے سے قریب ہیں اور نہ وہ مسجدوں سے قریب ہیں. ایک امام ہمارے گاؤں کے جو ہوتے ہیں، کسی بھی گاؤں کے ہوں، مسلم میں آپ جب جائیں گے تو مسجدیں ہوتی ہیں، ممبر سے کھڑے ہو کر امام خطاب کرتے ہیں. بار بار بیچارے وہ کہتے ہیں کہ آپ کھیل کود سے دور رہیے، کھیل کود سے الگ رہیے. سماج میں جو شریعت کا طریقہ ہے، آپ نبی کے ماننے والے ہیں، قرآن کے ماننے والے ہیں، شریعت کو ماننے والے ہیں اور آپ کا اخلاق، آپ کا کردار ایسا ہو کہ سماج کو ایک بہترین میسج دے کہ ہاں یہ اللہ کے رسول کے ماننے والوں کی جماعت ہے. جی جی. تو یہ آپ دیکھ سکتے ہیں محرم پہ الگ الگ لوگ باتیں بتاتے ہیں، کہتے ہیں، لیکن محرم صحیح منانے کا کیا طریقہ ہے وہ ہم لوگ سمجھ رہے تھے آل مدرسہ یووا شکشک سنگھ کے پردیش ادھیکش مولانا عمران صاحب سے. ایسے ہی بنے رہیں، دیکھتے رہیں لگندار.